दोस्तों कैसे हैं आप लोग। मैं हूं नवाज खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सामिर खान व्लॉग। दोस्तों, हिजबुल्लाह के नए चुने गए लीडर हाशिम सैफुद्दीन की मौत की खबर सुनने में आ रही है कि एक इजराइल ने एयर स्ट्राइक में उनको हलाक कर दिया है। दोस्तों, ऐसा लगता है हिजबुल्लाह का कमांड सेंटर जिसमें हिजबुल्लाह की तमाम लीडरशिप रहती है या चुने गए लीडर वहां एक खुफिया तौर पर रहते हैं, वो जगह ट्रैप हो चुकी है। यानी उस जगह पर पहले से ही मगरबी सैटेलाइट्स की तरफ से नजरें रखी जा रही हैं। दोस्तों, इजराइल धीरे धीरे हिजबुल्लाह की तमाम लीडरशिप को खत्म करता जा रहा है। क्या ये एक जाल है या फिर हिजबुल्लाह का सच में एक अंत होने वाला है? क्योंकि 1 अक्टूबर को जब ईरान ने इजराइल पर अपनी मिसाइल से अटैक किया था तो वो भी हिजबुल्लाह के लीडर हसन नसरुल्लाह की मौत के बाद किया था। अब देखते हैं दोस्तों, क्या इजराइल के लिए ईरान की तरफ से ऐसा कौन सा रद्द अमल सामने आता है जिसमें हाशिम सैफुद्दीन की मौत की खबर सामने आए या उनकी मौत की तस्दीक हो सके। दोस्तों, इजराइल बैरूत के साउथ हिस्से में एक दिन में 1,000 से ज्यादा स्ट्राइक कर रहा है। ये बमिंग इतनी ज्यादा है कि जितनी 20 साल में अमेरिका ने अफगानिस्तान में भी नहीं की थी तालिबानियों के खिलाफ, जिसकी वजह से लेबनान के बैरूत के साउथ हिस्से में जो एक आबादी रहती थी वो प्लान करने को मजबूर हो चुकी है। यानी कि वो अपने शहर अपने गांव को छोड़कर वहां से कहीं दूर जाने के लिए मजबूर हो चुकी है। जिस तरह हिजबुल्लाह की टॉप लीडरशिप एक एक करके खत्म हो जा रही है, उसी तरीके से लगता है कि हिजबुल्लाह भी धीरे धीरे खत्म हो चला जाएगा। ये तो एक सवाल है दोस्तों। और दूसरा सवाल ये है कि ईरान ने 1 अक्टूबर को जब इजराइल पर मिसाइल अटैक किया था तो उसके जवाब में अभी तक इजराइल का कोई रद्द अमल सामने क्यों नहीं आया? क्या इजराइल ईरान से बदला नहीं लेगा या इस पर कोई एयर स्ट्राइक या जिस तरीके से हिजबुल्लाह पर करता आया है वो और हमास पर करता आया हो, क्या ईरान पर ऐसी कोई एयर स्ट्राइक होगी या नहीं, या इजराइल ईरान से डरता है? ये सब हम आपको अपने इस व्लॉग में बताने जा रहे हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। दोस्तों, जिस तरह इजराइल ने हमास की आम सिविलियंस को टारगेट किया था, उसी तरह बैरूत में भी इजराइल आम सिविलियंस को टारगेट कर रहा है। लेकिन इस चीज पर पूरा मगरिब खामोश है। यानी कि यूरोप के जितने ममालिक जो इजराइल से बिजनेस करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट उनकी और इकोनॉमी इजराइल से जुड़ी हुई है, वो इस चीज पर बिल्कुल खामोश है। यहाँ तक कि हर जंग में इजराइल का साथ देने वाला और उसके शाना बेशाना खड़ा होने वाला अमेरिका भी खामोश है। बल्कि अमेरिका में जो इलेक्शन होने वाले हैं उनकी वजह से और उनका फायदा उठाने की वजह से जो लीडर कैंडिडेट उसमें खड़े हुए हैं वो तो इजराइल से यहाँ तक कह रहे हैं कि इजराइल को ईरान के न्यूक्लियर प्लांट पर और न्यूक्लियर साइट्स पर अटैक कर देना चाहिए। क्योंकि अमेरिका में जो इलेक्शन होने वाले हैं उसमें डोनाल्ड ट्रंप ने अपना ये बयान दिया है। लेकिन इससे पहले जो मौजूदा अमेरिका के प्रेसिडेंट यानी कि जो बाइडेन हैं, उन्होंने इजराइल को इस काम करने के लिए मना किया है, यानी कि ईरान के न्यूक्लियर प्लांट पर हमला करने के लिए मना किया है। जिसके जवाब में डोनाल्ड ट्रंप ने एक ट्वीट किया था और उन्होंने कहा था कि इजराइल को ईरान के न्यूक्लियर प्लांट पर हमला पहले करना चाहिए और उसका रद्द अमल बाद में सोचना चाहिए। दोस्तों, हम आपको अपने पिछले व्लॉग में भी बता चुके हैं कि इजराइल इस तरह की कार्रवाइयां क्यों करता है। इजराइल अपने यूनाइटेड नेशन के द्वारा जो उसको एक जमीन दी गई है उसके अलावा वो और दूसरी जगहों पर कब्जा क्यों कर रहा है? आखिर उसका मंसूबा क्या है, उसका प्लान क्या है? तो दोस्तों, वो अपने मगरबी आकाओं यानी कि जो 200 साल पहले अमेरिका ने रेड इंडियन के साथ किया था, वहां पर रेड इंडियंस को खत्म करके एक सेटलमेंट कायम की थी, वैसे ही इजराइल भी फिलिस्तीनियों को रेड इंडियंस की तरह खत्म कर रहा है, उनका जेनोसाइड कर रहा है और वहां पर अपने सेटलमेंट कायम कर रहा है। और जो लोग इसके खिलाफ इजराइल की मजामत करते हैं या हथियार उठा लेते हैं या कुछ भी करते हैं तो इजराइल और मगरबी मीडिया उन्हें दहशतगर्द करार देकर उनको कत्ले आम शुरू कर देता है और दुनिया में ये तासुब देता है कि ये तो एक दहशतगर्द लोग हैं जो आम सिविलियंस पर बंदूकें तान कर उनको हलाक कर देते हैं, उन्हें गोली मार देते हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मिडिल ईस्ट के ज्यादातर ममालिक जो कि इजराइल और अमेरिका के बिजनेस पार्टनर हैं और हर चीज में हर काम में अमेरिका की हिमायत भी करते हैं, लेकिन अमेरिका की एक पॉलिसी ये है दोस्तों कि मिडिल ईस्ट में किसी भी ममालिक को इतने हथियार ना बेचे जाएं
کہ وہ اسرائیل سے زیادہ طاقتور ہو جائے، یعنی کہ ان کی پالیسی یہی رہتی ہے کہ مڈل ایسٹ میں اسرائیل کو ہمیں اتنا زیادہ طاقتور کرنا ہے کہ کوئی بھی مڈل ایسٹ کا ملک اسرائیل پر فتح حاصل نہیں کر سکے، یعنی کہ ایک طرح سے مغربی ممالک کا انٹرسٹ اسرائیل سے جڑا ہوا ہے۔ اور یہ 1947 میں جب اسرائیل قائم ہوا تھا تو ان کی ایک یہی پالیسی تھی، یعنی کہ گریٹ برٹن کی یہی پالیسی تھی کہ مڈل ایسٹ میں ان کا کوئی ایسی مغربی طاقت نہیں تھی جو ویسٹرن یورپین کنٹری کی انٹرسٹ کی بات کرے۔ دوستو، آج سے 200 سال پہلے یعنی کہ 17ویں شتابدی میں جب یورپ کے بہت سے حصوں میں، بہت سے شہروں میں جیوش یعنی کہ یہودی آباد تھے اور وہاں وہ اپنا سود والا دھندا کیا کرتے تھے، سود پہ لوگوں کو پیسے دینا، ان سے کاروبار کرنا اور منی لانڈرنگ کا کام کرنا اور کرنسی ایکسچینج کا کام کرنا، یہ سارے کاروبار جب یورپ میں یہودی لوگ کیا کرتے تھے تو یہودیوں کے پاس اس سمے بہت دولت جمع ہو گئی تھی، اتنی دولت کہ کسی بھی ریاست کا حکمران انہی سے اپنی ریاست چلانے کے لیے قرض لیا کرتا تھا اور اس قرض کی بدولت ان کو بھاری سود بھی دیا کرتا تھا۔ دھیرے دھیرے یہ سارے کے سارے یہودی اتنے زیادہ پاورفل ہوئے کہ ان کا ان ریاستوں میں بہت اچھا اثر و رسوخ ہو گیا۔ دوستو، یہ ساری بات تو حکمرانوں کے بیچ میں تھی، لیکن یورپ کی عام عوام جو وہاں موجود تھی وہ ان جیوش کو بالکل پسند نہیں کرتی تھی اور ان سے جتنی جلدی ہو سکے وہ جان چھڑانا چاہتی تھی۔ اسی لیے 1948 میں یورپ کے بہت سے دیشوں نے اور وہاں کے حکمرانوں نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا تاکہ یہ جتنے بھی یہودی یورپ میں آباد ہیں ان کو ان کا ایک دیش مل سکے اور یہ سارے کے سارے یورپ کو چھوڑ کے چلے جائیں۔ آج جب مڈل ایسٹ میں اسرائیل کے اوپر بہت سے عرب ممالک حملہ کر رہے ہیں، یعنی کہ ہوتیز، حماس ہو یا حزب اللہ ہو یا خود ایران ہی کیوں نہ ہو، یہ جتنے بھی اسرائیل پر حملہ کر رہے ہیں تو یورپ کے بہت سے دیشوں کو یہ فکر ستانے لگی ہے کہ اگر اسرائیل کولیپس کر گیا یا اسرائیل اس جنگ میں ہار گیا تو کوئی ایسا نہ ہو کہ وہ یہودی جو 200 سال پہلے یہاں سے ہجرت کر کے فلسطین میں آباد ہوئے تھے، 1943 میں بہت سے آباد ہوئے تھے، وہ کہیں واپس نہ آ جائیں۔ اس لیے یورپ کا ہر طاقتور دیش، ہر ممالک یہ سوچتا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ ہمیں اسرائیل کو کھل کر سپورٹ کرنی چاہیے۔ اسرائیل جو بھی وہاں کر رہا ہے، یعنی کہ جو بھی عرب ممالک اور عرب عوام کا جینوسائیڈ کر رہا ہے، ہمیں اس کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی ہے۔ اگر مڈل ایسٹ کے سارے ملک ایک ہو گئے اور ان سب نے مل کر اسرائیل پر حملہ کر دیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اسرائیل کے جتنے بھی یہودی ہیں وہ واپس یورپ میں آگے بسنا شروع کر دیں۔ حالانکہ آج بھی یورپ کے بہت سے دیشوں میں، بہت سے شہروں میں یہودی آباد ہیں، لیکن ان کی اتنی آبادی نہیں ہے کہ جن سے یورپ کو خطرہ ہو یا یورپی عوام جو ہے وہ ان کو اپنے لیے کوئی مشکل کی نظر سے دیکھتی ہے۔ تو دوستو، اسی لیے یورپ کے سارے حکمران کھل کر اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں، بھلے ہی اسرائیل معصوموں کو قتل کر رہا ہے یا جو بھی کام کر رہا ہے وہاں پر، لیکن ویسٹ ممالک جتنے بھی ہیں وہ اسرائیل کے خلاف کوئی بات نہیں کرنا چاہتے، وہ اسرائیل کی حمایت ہی کریں گے۔ اور اسی لیے امریکہ میں یہ قانون پاس ہو گیا ہے اور امریکہ میں جتنے بھی الیکشن ہوتے ہیں ان سب میں چنے گئے پریزیڈنٹ کو اپنی رائے دینی پڑتی ہے کہ اس کی رائے اسرائیل کے لیے کیا ہوگی، وہ پریزیڈنٹ بننے کے بعد اسرائیل کے لیے کیا کرے گا۔ جیسے کہ جو بائیڈن آج کے سمے میں ایک بیان میں، یعنی کہ ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا ہے کہ میں نے اسرائیل کے لیے پچھلے 1 سال میں اتنا کچھ کیا ہے کہ جتنا مجھ سے پہلے کسی پریزیڈنٹ نے نہیں کیا ہے۔ تو اسرائیل کو چاہیے کہ وہ بھی میری کیمپین میں میرا ساتھ دے، مجھے دوبارہ الیکشن میں جتانے کے لیے میری کیمپین کرے۔ تو دوستو، یہ وہ مین مدعا ہے، یہی وہ مین بات ہے جس سے اسرائیل سے ویسٹ ممالک کے سارے انٹرسٹ جڑے ہوئے ہیں۔ تو دوستو، اب دیکھنا یہ ہے کہ ایران اور اسرائیل کی یہ جنگ جو حزب اللہ اور اسرائیل کی جنگ تھی کیا موڑ لیتی ہے اور اس جنگ میں آگے کیا ہونا ہے۔ دوستو، جس طرح ایران نے حسن نصر اللہ کی موت کے بعد اسرائیل پر میزائل اٹیک کیا تھا، کیا ہاشم سیف الدین کی موت کے بعد بھی ایسا ہی وہ کچھ کرنے جا رہا ہے یا اسرائیل ایران پر حملہ کر دے گا؟ اس ولاگ میں ہم آپ کو بس یہی بتانے والے ہیں۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، آپ کا دوست نواز خان۔